अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यू आर वाचिंग डिबेट विद नादिया मिर्ज़ा। नाज़रीन, कल मोहसिन नकवी साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, अभी उसकी धूल बैठी भी नहीं थी। अब ने देखा कि DGI SPR की भी आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। ऑल्दो की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी सिक्योरिटी मामलात पर थी, बलूचिस्तान की सूरत हाल पर थी, KPK की सूरत हाल पर थी, जो इस वक्त ऑन गोइंग ऑपरेशंस हैं और जिस तरह से हमने फितनतुल खवारिज का, फितनतुल हिंदुस्तान का जो हमने खात्मा किया है, जो अचीवमेंट्स हैं, उसकी ब्रीफिंग थी। लेकिन उसके बाद जो क्वेश्चन आंसर सेशन था, तो आप जानते हैं कि सहाफ़ी तो भरे पड़े होते हैं, सहाफ़ियों को खबर चाहिए होती है। उसके बाद एक सवालात का सिलसिला शुरू हुआ। मोहसिन नकवी की जो कल का खिताब था, उससे भी उन्होंने उसके हवाले से जो खबरें थी, जो उनका खिताब था, उस हवाले से जो बातें थी, उस हवाले से ताबड़तोड़ सवालात हुए। DGI SPR साहब का कहना ये था कि वो उनका ज़ाती बयान, लेकिन जो बातें उन्होंने की उन्हीं सवालों के जवाब में, वो कम से कम इस चीज़ की तो हमें कन्फर्मेशन है, क्योंकि मैं भी वहाँ पर मौजूद थी, कि उन तमाम चीज़ों को इंडोर्स किया है, चाहे वो गुड गवर्नेंस के हवाले से बात हो या नए इंतज़ामी यूनिट्स के हवाले से बात हो। अगर ये बात तवातुर से की जा रही है कि गुड गवर्नेंस के लिए कुछ करना पड़ेगा, इसका मतलब तो वाज़ेह है कि गुड गवर्नेंस नहीं है इस वक्त मुल्क में। अब आगे चलते हैं। जो बात हो रही है नए इंतज़ामी यूनिट्स के हवाले से, और अब तो सोशल मीडिया पे मैं एक मैप भी देख रही हूँ जिसमें पता नहीं कितने सूबे बनाए हुए, इंतज़ामी यूनिट्स बनाए हुए, वो भी हम आपसे शेयर करेंगे। लेकिन DGI SPR साहब उस हवाले से क्या कह रहे थे, ये भी सुन लीजिए। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात थी। उन्होंने कहा कि गुड गवर्नेंस की भी ज़रूरत है, इंतज़ामी यूनिट्स की भी ज़रूरत है, लेकिन खुश आइन बात यह कि उन्होंने कहा कि जो पावर में हैं वो बैठ के इस पर डिबेट करें, इस पर डिस्कशन करें, और जो पावर में थे वो भी साथ बैठ के करें। लेकिन जो पीपल की विल है, यानी लोगों की क्या विल है, आवाम की क्या इस पर राय है, उसका भी सामने वो भी होनी चाहिए, उस पर आवाम की राय भी होनी चाहिए। उसका तरीक़ेकार क्या होगा, ये बहरहाल अभी नहीं बताया गया। मोहसिन नकवी साहब क्या कह रहे थे कल, जिस पे ये सारी बहस शुरू हुई, जरा कोई उसको भी सुनते हैं। कॉकरोच इकट्ठा हो गया तो हर चीज़ को उलट सकता है। कॉकरोच से अब एक मेरा ख्याल है कि डर तो नहीं कहेंगे, लेकिन वार्न ज़रूर किया जा रहा है। आगे चलते फर्दर उन्होंने बात की है, और अगर इस बात को हुकूमत के ख़िलाफ़ चार्जशीट ना कहें तो क्या कहें। नाज़रीन, कल से हमने देखा कि तलाल चौधरी साहब हों या ख्वाजा आसिफ साहब हों, वो इस तमाम बातों को इंडोर्स कर रहे थे, पार्शली सही। लेकिन आज राना सनाउल्लाह साहब ने खामोशी तोड़ दी, और उन्होंने क्या जवाब दिया मोहसिन नकवी साहब की बातों का, ये ज़रा सुनिए। राना सनाउल्लाह साहब ने जो बयान दिया है, क्या वो ऐलान जंग है, ज़रा इस पर गुफ्तगू करते हैं। हमें ज्वाइन किया है मोहम्मद ज़ुबैर साहब ने, फॉर्मर गवर्नर सिंध, सीनियर पॉलिटिशियन। नदीम अफजल चंद साहब हमारे साथ मौजूद होंगे, सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। मियाँ जावेद लतीफ़ साहब हमारे साथ होंगे, सीनियर पॉलिटिशियन है, PMLN से उनका ताल्लुक। बहुत शुक्रिया तीनों मेहमानों का प्रोग्राम में शामिल होने के लिए। ज़ुबैर साहब, ज़रा फरमाइएगा, मोहसिन नकवी साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस, उसके बाद DGI SPR की आज प्रेस कॉन्फ्रेंस, उन तमाम चीज़ों को ऑल्दो के ज़ाती राय करार देना, लेकिन उन तमाम चीज़ों को इंडोर्स भी करना, पीपल विल की बात करना, कैसे, क्या कोई रेफरेंडम होगा, और क्या कोई बड़ी तब्दीली है। जो पार्लिमानी सिस्टम की बात राना सनाउल्लाह साहब ने की है, कि क्या प्रेसिडेंशियल सिस्टम के भी इशारे हैं। मेरा ख्याल है राना सनाउल्लाह, मैंने तो आज ट्वीट भी किया था कि मुझे इंतज़ार है कि PMLN के सीनियर लीडर में से कोई चैलेंज करे मोहसिन नकवी को, तो मैं उस हवाले से तो दाद देता हूँ राना सनाउल्लाह की। और राना सनाउल्लाह ने बात भी सही की है। वो इनके मोहसिन नकवी के 3.5 साल गिनवा रहे थे, वैसे वो उनको 4.5 साल अपने वज़ीर आज़म के गिनवाने चाहिए थे। द पॉइंट इज़ कि एक ऐसी अफरा तफरी अब हो चुकी है नादिया, कि जिसको कैचअप करना बड़ा मुश्किल है। एक वज़ीर अलीम खान जो है वो बयान देते हैं पीपल्स पार्टी और PMLN की लीडरशिप के ख़िलाफ़, वो वफाकी वज़ीर है। ख्वाजा आसिफ उनको जवाब देते हैं, उनको चैलेंज करते हैं कि तुम रिज़ाइन क्यों नहीं कर देते। अभी आपने राना सनाउल्लाह का सुनाया, और वो मोहसिन नकवी, वो उनके कैबिनेट कोलीग हैं और बहुत दोनों सीनियर हैं। राना सनाउल्लाह भी बहुत सीनियर हैं। राना सनाउल्लाह, एक और बात है जो बड़ी इंपॉर्टेंट है, कि राना सनाउल्लाह उन चंद लोगों में से है जिनको दोनों मियाँ नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ का कॉन्फिडेंस हासिल है। सो व्हेन ही इज़ स्पीकिंग, तो ये खुद से नहीं बोल रहे, जिस तरह मोहसिन नकवी खुद से नहीं बोल रहे थे, तो राना सनाउल्लाह भी किसी को रिप्रेजेंट कर रहे थे। और मुझे खुशी है कि उन्होंने ये चैलेंज किया है। देखिए, एक चीज़ तो बिल्कुल क्लियर है कि ये सिस्टम, हम तो पहले से कहते थे, बहुत सालों से कह रहे थे कि ये
PMLN جو ہے یہ بہت ہی انکمپٹنٹ ہے, نکمے ہیں, ان میں اہلیت ہے ہی نہیں, ان میں کیپیسٹی نہیں ہے, ان میں سمجھ بوجھ نہیں ہے پرابلمز کو سمجھنے کی. یہ جو لیپ ٹاپ کا بات بالکل صحیح کی ہے, ان کو یہ نہیں پتا کہ امپلائمنٹ جنریشن از فار مور امپورٹنٹ دین ڈسٹریبیوٹنگ لیپ ٹاپس. یہ سمجھتے ہیں کہ کسان کارڈ دے دیا تو مسئلہ. بھائی سب سے امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے کہ آپ اکنامک ایکٹیویٹی جنریٹ کریں. اکنامک ایکٹیویٹی جنریٹ ہوگی, گروتھ ہوگی تو امپلائمنٹ جنریشن ہوگی. یہ ایک تضاد میں آپ کو بتاؤں کہ فیصل آباد میں آدھی سے زیادہ ٹیکسٹائل مل بند ہو چکی ہیں, اور یہ وہاں کہتے ہیں کہ جی 50 بسز آ گئی اور یہ ترقی کا پیمانہ ہے. ترقی کا پیمانہ وہ ہو جو ملیں بند ہوئی ہیں ان کو چلنا چاہیے, بلکہ اور ملیں لگنی چاہیے, اور فیکٹریز لگنی چاہیے, اور انڈسٹریز لگنی چاہیے. امپلائمنٹ جنریشن سے جو فیکچول چیزیں ہوتی ہیں نا معیشت کے حوالے سے, PMLN کو معذرت کے ساتھ اس کی انڈرسٹینڈنگ ہے ہی نہیں. کہ اچھا میں ذرا کمپلیٹ کر لوں ایک لاسٹ بات. سو بات یہ ہے کہ کلیپس کا مطلب ہوتا ہے نادیہ فیلڈ اسٹیٹ. اگر آپ ترجمہ جا کے گوگل میں دیکھ لیں, فیلڈ اسٹیٹ. So the second most powerful person in the country is calling the present stage System, as a failed state after 4.5 years of the present ruling regime. تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ عوام پھر کہاں جائیں. اور جو آپ کا سوال تھا کہ کیسے ہوگا, اس کا تو ایک ہی طریقہ ہے, یہ عوام اگر ڈیسائیڈ کریں گے تو عوام کو پولیٹیکل پروسیس کے تھرو جب عوام کے پاس جانے کا موقع ملے گا, کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کا اگر اس چیز کو سپورٹ کرنے کا ہے تو وہ لے کے جائے عوام کے پاس, عوام ووٹ دیتے ہیں, اس کا حق بنے گا. نہیں, دو تین طریقے ہیں نا زبیر صاحب, عوام کے پاس جائے یا تو پھر کوئی فریش الیکشن ہو یا پھر عوام کے ساتھ ریفرینڈم کرایا جائے. لیکن یہاں پر آگے ذرا میں جاوید لطیف صاحب کو بھی پروگرام میں شامل کر لوں. جی السلام علیکم جاوید لطیف صاحب. جی وعلیکم السلام. جاوید لطیف صاحب, جب محسن نقوی صاحب یہ کہتے ہیں کہ یہ سسٹم کولیپس ہو چکا ہے, وزیر اعظم 16 گھنٹے نہیں 18 گھنٹے بھی کام کرنے تو یہ سسٹم نہیں چلے گا. آج DGISPR نے جو گفتگو کی وہ although کہ اس کو سیاسی بیان قرار دیا لیکن انڈوز سارا کچھ کیا. کیا مسلم لیگ نون واقعی یہ تسلیم کرنے کو تیار ہے کہ وہ ڈیلیور نہیں کر پائی, سسٹم کولیپس ہو چکا ہے اور اب کچھ مزید ایسی تبدیلیاں ریکوائرڈ ہیں, اوور ہالنگ ریکوائرڈ ہے جس سے معاملات آگے چلیں؟ ابھی آپ کی گفتگو کے میں 2 حصے کروں گا. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہاں تک تو بات ٹھیک ہے کہ جو اپنا صورتحال ہے اور جب کوئی کام کرتا ہے جواب دہ بھی وہی ہوتا ہے. وہ کوئی بھی حکومت ہو, کوئی کام نہ کرے گی تو وہ عوام کو جواب دہ نہیں ہے, کیونکہ ایک کو پوچھتا ہی نہیں ہے. جس طرح کہ میں PTI کا ذکر کروں, جس طرح کسی اور جماعت کا ذکر کروں, اگر انہوں نے کوئی ڈیلیور نہیں کیا, کوئی انہوں نے کام نہیں کیا تو ان سے کوئی پوچھ بھی نہیں رہا. اور مسلم لیگ نے اگر کچھ ڈیلیور کیا ہے, تھوڑا کیا ہے, زیادہ کیا ہے, کس وقت کیا ہے, کس وقت کم کیا ہے, تو جواب دہ بھی وہی ہیں, لوگ توقع بھی انہی سے رکھتے ہیں. اب جہاں تک سوال ہے یہ کہ موجودہ حالات میں کل محسن نقوی صاحب کی گفتگو یا آج کے پریس کانفرنس کا جو آپ ذکر کر رہی ہیں, بات تو بالکل ٹھیک ہے. یہ سسٹم جو ہے, میں سسٹم کا فیلئر نہیں کہوں گا, میں یہ کہوں گا نیتوں کا. میں یہ کہوں گا کہ مختلف اوقات میں اس سسٹم پر جو آ کے بیٹھے, کسی نے ڈیلیور کیا, کسی نے کم کیا اور کسی نے بالکل نہ کیا. آپ دیکھیں کہ میں بار بار کل پرسوں سے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ 1956 کا آئین, 1973 کا آئین, 18ویں ترمیم, یہ کنسنسس سے بنے تھے. اور انہوں نے اس موقع پہ کسی نے 56 کے آئین پہ, 73 کے آئین پہ کام کیا ہے, نہیں کیا. بنانے والے نے بھی کتنا کام کیا ہے, اس میں کتنی امینڈمنٹ لے کے تب آئے, یہ آپ کے سامنے چیزیں. اس کی ڈیٹیل میں جائے بغیر میں اتنا ضرور کہوں گا کہ 18ویں ترمیم کے بعد صوبوں کو جو اختیارات ملے, کسی صوبے نے اگر بہتر حکومت کی ہے یا بہتر گورننس دی ہے یا بہتر ڈیولپمنٹ دی ہے, ڈیلیور کیا ہے, تو اس کی نیک نامی ہوگی. مگر یہ نہیں آپ کہہ سکتے کہ کیونکہ فلاں صوبے نے ڈیلیور نہیں کیا لہٰذا اس کے 4 صوبے اور بنا دیے جائیں. یہ مسئلے کا حل نہیں ہے. لیکن یہاں پہ صوبوں کی بات نہیں کی. دیکھیں اگر لیپ ٹاپ کی
बात हुई है कि लैपटॉप और टैबलेट बांटने से कुछ नहीं होगा, तो ये डेफिनेटली पंजाब ही कर रहा है। फिर शहबाज शरीफ साहब को कहा कि आप 14 नहीं, आप 16-18 घंटे भी काम कर लें तो ये सिस्टम ऐसे नहीं चलेगा। तो यानी कि कोई ना कोई तो ऐसा तूफान है जिसमें हम ये समझ रहे हैं कि अगर, मैं नहीं समझ रही, मतलब मोहसिन नकवी साहब कह रहे हैं, आपके कैबिनेट के सीनियर मेंबर हैं, वज़ीर दाखिला हैं, कि ये सिस्टम इस तरह से नहीं चलेगा, चेंज करना पड़ेगा, अवामी उमंगों के मुताबिक करना पड़ेगा। तो इसका मतलब ये है कि ना ये अवामी उमंगों के मुताबिक है, ना ये सिस्टम चल रहा है, फिर वो आपको कॉकरोच से भी डरा रहे हैं। वैसे मुझे तो हर एक से ही वैसे डर लगता है, क्योंकि पिछले 40-45 साल से तो हम डर ही रहे हैं, जब से हमने होश संभाला है। उससे पहले भी डराने वाले भी लोग मौजूद थे और डरने वाले भी लोग मौजूद थे। अब मोहम्मद ज़ुबैर साहब दलेर आदमी हैं, ये ना डरे, मैं तो डरता ही रहता हूँ। मगर मैं ये जरूर अर्ज करूंगा कि बातें सारी ठीक हैं, मगर जब आप उस सिस्टम का हिस्सा हैं तो भाई ये भी क्लियर करें ना कि आपने उस सिस्टम में रहते हुए क्या डिलीवर किया। आपने जाती तौर पर आपकी मेंबर कैबिनेट का होने के नाते, सर ये तो वजीर आजम पूछे ना उनसे, वजीर आजम का राइट है, वो उनको बुलाएं और उनसे पूछें कि आपने ये बात क्यों की, आपने सिस्टम कोलैप्स होने की बात की, आपने क्या डिलीवर किया, उनकी अकाउंटेबिलिटी तो फिर वजीर आजम के हाथ में। नादिया आपका भी क्योंकि ड्यूटी है सवाल करना, मगर मुझे इतनी इजाजत दें कि मैं अपनी बात मुकम्मल कर लूं। श्योर सर। मैं आपसे ये गुजारिश कर रहा हूं कि कौन बोलता है, कितना बोलता है, कहां से बोलता है, कौन कितना बाख्तियार है, कौन बेख्तियार है, ये सारी चीजें मैं भी जानता हूं और आपके जितने गेस्ट बैठे हैं वो भी जानते हैं, आप भी जानती हैं। मगर मैं कहना ये जो चाहता हूं कि भाई सिस्टम को ब्लेम करने की बजाय नीयतों को देखें। आइन कानून बनते रहते हैं, मगर कौन उस पे अमल करता है, कौन नहीं करता, ये भी देखा जाए। और ये भी जरूर देखा जाए कि भाई इस सिस्टम में रहते हुए इस सिस्टम को चलने कौन नहीं देता। जो कॉकरोच से डराते हैं, तो मैं वहाँ ये जरूर अर्ज करूंगा कि जो बात वहाँ खड़े होकर कश्मीर में की गई है और जिसका हवाला दिया गया है, उस नफरत के बीज को बोने वाले कौन है। और फिर मुझे बड़ा अच्छा होता ये जो डराने वाले हैं, ये इस बात से मुझे आगाह कर रहे होते, आपको आगाह कर रहे होते, कौम को तसल्ली दे रहे होते कि जिन्होंने ताकत के बलबूते पे वहाँ गलत फैसले किए थे, जिसकी वजह से ये नफरत ज्यादा बढ़ी, या आज वहाँ के नौजवानों को गुमराह करने में लोगों को आसानी हुई, पाकिस्तान मुखालिफ कुव्वतों को, या जो वहाँ बात की जाती है ये प्रॉक्सी है किसी की, या वहाँ जो बात की जाती है कि फंडिंग वहाँ से होती है। भाई आज मुझे पता है या मुझे बताया जा रहा है कि फंडिंग वहाँ से होती है और ये किया जाता है। आप गलत फैसला, मेरे से भी गलत फैसला हो, हाँ बिल्कुल हो सकता है। देखिए गलत फैसले तो डेफिनेटली किसी से भी हो सकते हैं, आपसे हो सकते हैं, मुझसे हो सकते हैं, लेकिन बात ये है, फिर मैं गुफ्तगू को यहाँ पे समेटूंगी। सॉरी जावेद लतीफ साहब, बार बार एक्चुअली कहा जा रहा है, मैं आपको पूरा मौका दूंगी, आप अपनी बात पूरी मुकम्मल कीजिएगा। ब्रेक लेती हूँ, ब्रेक से वापस आती हूँ। 2-3 चीज़ें जो इंतजामी यूनिट की बात है उस पर क्या तमाम जमातें उस पर यकसू होंगी, पुरानी जो पावर में थे वो भी साथ बैठेंगे, ऐसा कोई अमल शुरू हो सकता है। ब्रेक लेते हैं, वापस आते हैं, स्टे विद अस। जी नाज़रीन, प्रोग्राम में एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। और मामला ये है कि सिस्टम की बात के अलावा जिस बात पे एक कम से कम कंसेंसस है, ज़ुबैर साहब ये फरमाएं कि अब जो नए इंतज़ामी यूनिट्स की बात हो रही है, क्या आपको लगता है कि ये इतने आसान हैं? यानी पीपल्स पार्टी ख़ासतौर पर अभी ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा कि जी कराची को फेडरल के हवाले कर दें। बिल्कुल बिल्कुल, यानी ख्वाजा आसिफ साहब ने तो गो हेड दे दिया। आपको लगता है मोहम्मद ज़ुबैर साहब कि ये इतना आसान है? तमाम सियासी जमातें कंसेंसस के साथ नए इंतज़ामी यूनिट की तरफ चली जाएंगी, ख़ासतौर पर पीपल्स पार्टी, जब ये बात हो रही है कि कराची को जो है वो फेडरल के हवाले कर दिया जाए गवादर के साथ, और इसका तरीक़ाकार क्या होगा? जी ठीक है, मैं समझ गया। ठीक, एक तो पहले बात है कितना तजाद है। पहले कह रहे हैं हाइब्रिड सिस्टम ही इंश्योर कर सकता है कंसेंसस। कंसेंसस नहीं उसको कहते, वो कह रहे हैं कि ज़बरदस्ती, ज़ोर ज़बरदस्ती मनवा सकते हैं।
کنسنسس کا تو مطلب یہ ہوتا ہے پیار محبت سے, اور اس کے لیے ہائبرڈ کی ضرورت نہیں ہے, اس کے لیے پولیٹیکل ریکنسلیشن کی, پولیٹیکل کنسنسس کی ضرورت ہے کہ سارے پولیٹیکل لیڈرشپ بیٹھے اور اس مسئلے کے حل کی طرف جائے. یہ کون سا طریقہ آپ نے کہا جیسے 26ویں امینڈمنٹ اور 27ویں امینڈمنٹ آپ نے زور زبردستی کرا لی, اور اس کو اگر آپ کہہ رہے ہیں کنسنسس ہے, کنسنسس 18th امینڈمنٹ تھا, کنسنسس 1973 کانسٹیٹیوشن تھا, وہ ہوتے ہیں کنسنسس سے. کنسنسس وہ تھا جب وہ ہوا تھا چارٹر آف ڈیموکریسی ہوئی تھی بٹوین دا ٹو میجر پولیٹیکل پارٹیز, وہ کسی کے ڈر یا خوف کی وجہ سے نہیں ہوئی تھی, لیکن جنرل باجوہ کی جو ایکسٹینشن ہوئی تھی جو پارلیمنٹ نے کی تھی وہ ڈر, خوف اور اس ہائبرڈ سسٹم کی وجہ سے ہوئی تھی. تو یہ میرا خیال ہے پہلے تو یہ پاکستانیز کو سمجھ نہیں ہے اس چیز کی جو. اور دوسری بات یہ کہ بھائی یہ 4-5 مہینے خواجہ آصف کے لیے معذرت کے ساتھ, اور میں آپ کو بھی بتا دوں یہ اتنی بڑی بات ہے کہ کراچی کو کر دیں فیڈرل حکومت کے نیچے. 65% کراچی جو ہے وہ تو یہاں لوکل گورنمنٹ کے انڈر آتا ہی نہیں ہے. مرتضیٰ وہاب کو صرف کنٹرول ہے 35% کراچی کا, 65% جو ہے ڈی ایچ اے اور کنٹونمنٹ بورڈ ہے جو فیڈرل ادارے ہیں. تو پہلے تو یہ سمجھ, اگر آپ کی سمجھ ہی نہیں ہے اور اگر آپ یہ کریں گے تو آپ پیپلز پارٹی جو کہ میجر, سب سے بڑی میجر پلیئر ہے سندھ میں, کیا اس سے اس کا جواب بھی آ گیا. میں نے نیئر بخاری یا ایک اور دوسرے لیڈرز کا, بلکہ چیف منسٹر مراد علی شاہ کا بالکل انہوں نے ریجیکٹ کر دیا. اب ان کو ڈرا کے دھمکا کے آپ کل کو چینج کرا لیں تو اس سے آپ کنسنسس کہہ لیں. ایسے تھوڑا آئین میں تبدیلیاں ہوتی ہیں. اور سب سے بڑی بات یہ 4-5 مہینے کی بات نہیں ہے, اس میں مختلف لوگوں کی مختلف رائے ہے. میں پہلے بھی یہ کہنا چاہتا تھا کہ یہ اتنی بڑی چیز ہے, مجھے کوئی پرابلم نہیں ہے, ڈیبیٹ ہونے دیں, مجھے کھل کے بات کرنے دیں, جاوید لطیف کو کھل کے بات کرنے دیں, جس نے کرنی ہے جو فار اور اگینسٹ کرنی ہے اس کو کرنے دیں, پارلیمنٹ میں ڈیبیٹ کروائیں, سب جگہ کرائیں, لیکن اس کا طریقہ یہ ہے عوام کی مرضی سے. عوام کی مرضی کیسے پتہ چلے گی؟ جب آپ فری فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکٹورل پروسیس رن کریں گے, ہر پارٹی جائے گی, جو پارٹی سمجھتی ہیں زیادہ صوبے ہونے چاہیے وہ بھی جائے گی, جو سمجھتی ہے نہیں ہونے چاہیے وہ بھی جائے گی. عوام فری فیئر الیکشن میں جس کو ووٹ ڈالے اس کا پھر رائٹ ہوگا کہ جا کے محمد زبیر صاحب ایسے تھوڑا کہ آپ زبردستی اگلے 4-5 مہینوں میں کر دیں. محمد زبیر صاحب ٹائم فریم تو ابھی انہوں نے نہیں دیا, انہوں نے کہا اس پہ ڈیبیٹ ہونا اچھی بات ہے. پھر انہوں نے کہا کہ پارلیمنٹ میں وہ سیاستدان کریں, یہ ہم چاہتے ہیں کہ وہ سیاستدان ہی کریں. بٹ دا کوسچن از کہ بار بار پیپلز ول کی بھی بات کی گئی ہے. اب پیپلز ول کی جب بات کی گئی ہے کہ عوام کی رائے, عوام کی خواہش, تو اس کا طریقہ کار کیا ہے, مطلب کس طرف اشارہ کر رہے ہیں؟ کیونکہ اس وقت جو پارلیمنٹ میں لوگ ہیں بہرحال عوامی نمائندے ہیں. دوسرا, کیا فری اینڈ دوبارہ ایک نیا فریش الیکشنز یا ریفرینڈم, آپ کیا عکس کریں گے اس سے؟ سوری دیکھیں نا, جو محسن نقوی نے بھی انالیسس کیا تھا اس میں ایک جو سب سے بڑا ڈرا بیک تھا اور غلطی تھی, وہ ایک چیز ریکگنائز نہیں کر رہے تھے کہ یہ فارم 47 کے بیسس پر ایک انلیگل انکانسٹیٹیوشنل پارلیمنٹ ہے. یہ ریگڈ الیکشنز کے تھرو آئی ہے, یہ عوام کے نمائندے نہیں ہیں. تو یہ ایک سب سے بنیادی, یہاں رول آف لا نہیں ہے, یہاں جوڈیشری انڈیپینڈنٹ نہیں ہے, یہاں میڈیا آزاد نہیں ہے. تو آپ پولیٹیکل اپوزیشن میں مار کے بھرتا نکال دیا, آپ نے لوگوں کو بند کر دیا, ہزاروں ورکرز کو بند کر دیا, لوگوں پر گولیاں چلاتے ہیں, اور اس کے بعد آپ یہ کہیں کہ کنسنسس سے اور ول سے, عوام کا ول تو پتہ کرنا ہے اگر آپ نے, تو میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ اس نظام کو ختم کریں, کیونکہ وہ تو انہوں نے بتا دیا. اب رانا ثناء اللہ کی بات اپنی طرف ہے, وہ فیڈرل منسٹر ہیں, علیم خان فیڈرل منسٹرز ہیں, وہ کچھ اور. آپ نے بالکل صحیح سوال پوچھا تھا جاوید لطیف سے کہ کیوں نہیں بلا کے شہباز شریف ایز پرائم منسٹر اپنے منسٹرز کا کان پکڑیں یا ان سے پوچھیں کہ بھائی آپ ایسے بیانات کیوں دے رہے ہیں پبلک میں؟ کیا شہباز شریف نے یہ بیان دے دیا ہے نئے صوبوں کا؟ کیا یہ کیبنٹ نے کوئی اس پر ڈسکشن کی ہے جو آگے تک چلے گئے خواجہ آصف یا محسن نقوی یا دوسرے لوگ؟ اور دوسری بات یہ کہ بھائی آپ جس طرح کرکٹ میں آپ فیل ہو گئے, 3 سال سے آپ کرکٹ بورڈ کے چیف ہیں, پھر آپ 3 سال کے بعد کہہ دیں کہ جی یہاں یہ تو چل ہی نہیں سکتا. بلکہ انہوں نے, میں آپ کی توجہ کے لیے بتا دوں, انہوں نے کہا یہ سسٹم اگلے 10 سال بھی نہیں ڈیلیور کر سکتا, 10 ایئرز. تو اس کا تو مطلب یہی ہے نا کہ اشارہ جو ہے وہ سسٹم میں تبدیلی کا ہے, زبردستی بیٹھ کے کہ جی ہم اس سسٹم کو چلائیں گے اور عوام کی اشارہ سسٹم میں تبدیلی کا ہے. جی اچھا,
जावेद लतीफ़ साहब, सिस्टम में तब्दीली जी, देखें जी। ना, सिस्टम में तब्दीली क्या ऐसे, ये पाकिस्तान को लेबॉर्ट्री नहीं है। ओके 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 जी जी आप जी, बात करें। जावेद लतीफ़ साहब आवाज़ आ रही है सर? जी आ रही। अच्छा जावेद लतीफ़ साहब, अब जो मुद्दा है वो ये है कि बात जिस तरह से जुबैर साहब भी कह रहे हैं कि उन्होंने कहा कि इसी सिस्टम को अगर 10 साल भी चलाएंगे तो वो डिलीवर नहीं करेगा। इसका मतलब ये सिस्टम में तब्दीली का इंदिया दिया गया है, अवामी राय उसमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे हैं हाँ जी सूबे बनने चाहिए और 4-5 महीनों में सब कुछ हो जाना चाहिए। ये PMLN की मुश्तरका राय है या आपको इससे इख्तिलाफ है? नादिया, पहली बात तो ये है, मुझे ये समझ नहीं आ रही कि आप सिस्टम कहते किसको हैं, निज़ाम किसको आप कह रहे हैं? किसी वक्त की हुकूमत को कह रहे हैं? अगर वक्त की हुकूमत को डिलीवर नहीं करती, कोई भी सूबे की हो मरकज की हो, तो आप उसको निज़ाम नहीं कह सकते कि निज़ाम का फेलियर है। भाई बात यह है कि इसीलिए तो कहा जाता है कि कोई असेंबली जो है चाहे किसी तरह रिग इलेक्शन के जरिए आए, जिस तरह भी लाया जाए, मगर इख्तियार उसके पास होता है कि वो आइन में तरमीम कर सकती है, कानून में तब्दीली ला सकती है। मगर मुझे ये कहने की ज़रूर इजाज़त दें कि भाई आप पिछले कई सालों से जब कोई मौका आता है तो आप जनूबी पंजाब का नारा ले लेते हैं, आप कह लेते हैं हज़ारा बेल्ट, आप कह लेते हैं कराची, आप कोई और नाम दे देते हैं। मुझे तकलीफ से ये बात कहना है कि मौजूदा कुछ वज़रा भी गैर ज़िम्मेदाराना बयानात दे रहे हैं जो मुनासिब नहीं है, और जलती पे तेल का काम उनकी गुफ्तगू दे रही है कि भाई अगर किसी जमात का कोई लीडर, किसी जमात का कोई मेंबर वो राय देता है तो उसकी राय का जवाब उसी फोरम पे दिया जाए, ना कि ये लाजम हो जाए कि आपने उससे 4 कदम आगे जाना है। अब मैं कहना जो चाहता हूँ, मैं ये कहता हूँ आपका इशारा, सॉरी सर, ये बात ये ख्वाजा आसिफ साहब की तरफ इशारा है आपका? मेरा तमाम उन वज़रा की जानब इशारा है जो इस मौके पे पिछले कोई 2-4 हफ्तों में इस गुफ्तगू में हिस्सेदार हैं, हिस्सा ले रहे हैं और गुफ्तगू कर रहे हैं। मैं अब जो कहना चाहता हूँ, देखें मौजूदा असेंबली के पास ये बात ही कह रहे हैं मोहम्मद ज़ुबैर साहब कि इख्तियार नहीं है या उसको इख्तियार नहीं दिया जा सकता 2018 की असेंबली को या 2024 की असेंबली को, कि वो इस तरह आइन में तरमीम करे कि मैं कहता था RTS बिठा के हुकूमत लाए गए और आज कुछ दूसरे कह रहे हैं कि फार्म 47 की पैदावार। तो भाई इतना बड़ा आप आइन में तरमीम करने जा रहे हैं, इतना बड़ा स्टेप लेने जा रहे हैं। मैं बारहा ये बात कहता हूँ कि सूबा सरहद का पुराना नाम जो सूबे का था उसको कई साल लग गए कि खैबर पख्तूनख्वा नाम तब्दील करने के लिए, और कंसेंसस, इसको कहते हैं कंसेंसस से उस सरहद का नाम खैबर पख्तूनख्वा रखा गया। मगर इसके बावजूद खैबर पख्तूनख्वा का एक हिस्सा जिसको हज़ारा बेल्ट कहते हैं उन्होंने मानने से इनकार किया। उन्होंने कहा अगर ये नाम रखना है तो हमें सूबा अलग चाहिए। भाई यहाँ तक चीजें हैं तो आप किस तरह रातों रात या 2-4 माह के अंदर आप अपनी मर्जी के सूबे बना दें, अपनी मर्जी से आप जो चाहें, और डरा धमका के अगर आप इन चीजों को करेंगे तो आने वाली ना नस्लों के लिए अच्छा होगा ना इस रियासत के लिए अच्छा हो सकता है। ठीक है, मुझे एक और ब्रेक लेने दीजिएगा। मैं ब्रेक से आपके साथ ये भी बात करूंगी कि जब DGIS पे आज जब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे और वो डिबेट और डिस्कशन की बात कर रहे थे कि फोरम्स है उस पर डिबेट की जाए, जो लोग पावर में है वो भी करें और जो पावर में थे वो भी करें। क्या आने वाले वक्त में PTI के लिए कुछ आसानियाँ हो सकती हैं? साथ मिलकर बैठेंगे और PTI का मतलब डेफिनेटली फिर इमरान खान ही होगा। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से आपके साथ हैं, स्टे विद अस। जी नाज़रीन, प्रोग्राम में एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। और मोहम्मद ज़ुबैर साहब,
اس تمام چیزوں میں پی ٹی آئی کے لیے کیا ہے؟ کیا کوئی ریلیف ہے؟ کیونکہ پی ٹی آئی وہ جماعت ہے، جب ان کا دور حکومت تھا تو وہ نئے صوبوں کے بھی حق میں تھی، 18th امینڈمنٹ کی بھی مخالف تھی، این ایف سی پہ بھی وہ دوبارہ ریوزٹ کرنے کو بھی تیار ہے۔ اب جب یہ ڈی جی ایس پی آر خود کہتے ہیں کہ جو حکومت پاور میں ہے وہ بھی اور جو پاور میں تھی وہ بھی مل کر بیٹھیں، اس پر ڈیبیٹ کریں، ان مسائل کا حل نکالیں، کیا بٹوین دا لائنز پی ٹی آئی کے لیے کوئی ریلیف دیکھ رہے ہیں آنے والے وقت میں؟ دیکھیں، بٹوین دا لائنز ہی میں اپنی اسیسمنٹ کر سکتا ہوں کہ جو ایک چیز کو ریئلائز کیا گیا ہے اور وہ ہے ریالٹی کو، کہ آپ نے پچھلے 4.5 سال میں ایک سب سے مقبول جماعت کو اور اس کے لیڈر کو جس طرح سے آپ نے اس کو ان کے خلاف ایکشن لیے ہیں، ان کو جیلوں میں ڈالا ہے، ان کے کیسز بنائے ہیں، گھٹیا قسم کے کیسز بھی بنائے ہیں جس کا کوئی بنیاد نہیں ہوتی، ہزاروں ورکرز کو اندر بند کیا ہے، پی ٹی آئی کے لیڈرز کو گن پوائنٹ پر پولیٹکس سے چھڑوایا گیا، جو ایون 1971 کے کرائسس میں عوامی لیگ کے ساتھ نہیں کیا گیا تھا۔ مطلب کیا ہے جو نہیں کیا گیا؟ 40-50 ایک 78 ایئر اولڈ یاسمین راشد جو کہ جیتی ہوئی ہیں الیکشن، وہ کینسر سروائیور ہے، ان کو 3 سال سے زیادہ ہو کے جیل میں ڈالا گیا ہے۔ اور اس کے بعد سب کرنے کے بعد اور آپ نے جوڈیشری کو بالکل دبا دیا کہ تاکہ ان کو کوئی ریلیف نہ ملے۔ اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ سسٹم کولیپس ہوا ہے تو اس کی ایک بنیادی ریزن یہ ہے کہ یہاں رول آف لا نہیں ہے، یہاں انصاف کے تقاضے پی ٹی آئی کے ساتھ پورے نہیں کیے گئے، ان سے بدلے لیے گئے، ان کے خلاف پولیٹیکل وکٹمائزیشن کیا گیا۔ اگر آپ نے سسٹم کو ری سیٹ کرنا ہے تو سب سے پہلے آپ سب سے بڑی جماعت جو چاروں صوبوں میں، آزاد کشمیر میں، گلگت بلتستان میں، لبرلز میں، کنزرویٹو میں، اربن ایجوکیٹڈ مڈل کلاس میں، پختونز، مہاجرز، پنجابی، سب سے زیادہ پاپولر جماعت ہے، اس کی لیڈرشپ کو آزاد کریں اور تاکہ اس کو مین سٹریم میں لے کے آئیں۔ سسٹم وہ چلتا ہے جس میں پولیٹیکل لیجیٹیمیسی ہوتی ہے۔ اگر پولیٹیکل لیجیٹیمیسی نہیں ہوگی، جو کہ نہیں ہے، تو پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں آئے گی، اور پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں ہوگی تو اکنامک سٹیبلٹی نہیں ہوگی۔ دیٹ از دا پرابلم دیٹ وی آر فیسنگ، کہ رول آف لا نہیں ہے، پولیٹیکل لیجیٹیمیسی نہیں ہے۔ آپ جو مرضی سسٹم بنا لیں، 5 مہینے کیا 2 مہینے میں آپ نئے صوبے بنا دیں، تو آپ کا خیال ہے پاکستان زبردست طریقے سے رن کرنا شروع ہو جائے گا؟ بالکل بھی نہیں رن کرنا شروع ہو جائے گا۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہاں 2 بڑے لیڈرز ہیں، دوسری بڑی پولیٹیکل پارٹیز پی ایم ایل این کے میاں نواز شریف اور آصف علی زرداری صاحب۔ میں یہ چاہوں گا کہ وہ اپنا پوائنٹ آف ویو دیں اس سلسلے میں کہ جی ان کا نقطہ نظر کیا وہ اگری کرتے ہیں محسن نقوی کے پوائنٹ آف ویو سے یا خواجہ آصف کے پوائنٹ آف ویو سے، بیکاز دیٹ از ویری ویری، آپ عوام کو تو چھوڑے نا، پہلے لیڈر سے تو پوچھ لیں کہ وہ کیا چاہتے ہیں۔ بالکل صحیح بات ہے، لیڈرز کا بیان۔ اچھا جاوید لطیف صاحب، میں ذرا بلاول بھٹو زرداری صاحب کا ایک سٹیٹمنٹ چلوانا چاہ رہی ہوں۔ جاوید لطیف صاحب، محسن نقوی کی بات تو چھوڑ دیں، لیکن ابھی تو آپ کے اپنے اہم ترین اتحادی آپ کو چیلنج کر رہے ہیں کہ جو کچھ آپ کشمیر میں ان کے ساتھ کر رہے ہیں، ان کے کہنے کے مطابق اس سے آپ کی اپنی حکومت کی الٹی گنتی شروع ہو جائے گی۔ کوئی خطرہ ہے پیپلز پارٹی سے اس وقت آپ کو؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ یہ جو پی ٹی آئی کے ورکر کی جانب ہاتھ بڑھانے کی بات کر رہے ہیں، انہوں نے ہاتھ بڑھایا تھا 9 فروری 2024 کو بھی پی ٹی آئی پوری کی طرف، پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کی طرف بھی بڑھایا تھا، اور یہ اسٹیٹمنٹ دیا تھا کہ ہم مسلم لیگ کو مرکز میں حکومت نہیں بنانے دیں گے، ہمارے پاس واضح میجورٹی ہے پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی کے پاس۔ 2-3 دن یہ سٹیٹمنٹ دونوں جانب سے چلا، پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی کی جانب سے۔ تو مسلم لیگ کی جو بیٹھک ہوئی 10 فروری 2024 کو، اس میں طے ہوا کہ کیونکہ ہمارے پاس سادہ اکثریت نہیں ہے، لہٰذا مرکز میں ان کو دعوت دی جائے کہ وہ حکومت بنا لیں۔ 12 فروری 2024 کو سٹیٹمنٹ مسلم لیگ نون کے ترجمان کی جانب سے آیا کہ ہم مرکز میں حکومت نہیں بنا رہے، یہ بنائیں، ہم اپوزیشن میں بیٹھیں گے۔ تو 14 فروری کو دونوں کی جانب سے یہ سٹیٹمنٹ آ گیا تھا کہ ہم حکومت بنانے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ یہ اس طرح کی گفتگو جلسے جلوسوں میں یا آگے پیچھے ہوتی رہتی ہے۔ جو ہانکنے والے ہیں یا جو بااختیار ہیں، جو ارینجمنٹ کرنے والے ہیں اس حکومت کا، جب تک وہ اس ارینجمنٹ کو قائم رکھنا چاہتے ہیں، بھلے کوئی جس طرح کی مرضی گفتگو کر لے، مگر رہے گا وہیں۔ اچھا، اب آ جائیں
जो बात आप कर रही हैं कि लेकिन मेरी बात से पहले जावेद लतीफ़ साहब, आप इतने बेख्तियार हुकूमत है तो फिर क्यों हैं आप हुकूमत में? आपके हाथ में कुछ नहीं। यहाँ तो सादा अक्सरियत भी नहीं थी हमारे पास, तो फिर तो हुकूमत आप क्यों हमें- बनाई आपने? ना बनाते सर, आपके पास सादा अक्सरियत अच्छा, नहीं थी, आज नादिया- आपको आपके इत्तेहादी 47 का ताना दे रहे हैं। अच्छा नादिया, एक सेकंड जी सर। एक तो सब्र कर लिया करें, जो आप कह रही हैं मैं वही जवाब दूंगा। श्योर सर। मैं आपसे ये सवाल करता हूँ कि आप सादा अक्सरियत ना रखने वाली जमात से ये सवाल कर रहे हैं कि आप बेख्तियार हैं तो क्यों हुकूमत ली? भाई जब हमारे पास 2/3 अक्सरियत थी तो उस वक्त भी अगर आप हुकूमत ना बनाते तो आप कहते कि लोगों ने तो आपको 2/3 अक्सरियत दी थी और आप फिर भी हुकूमत अपनी ना चला सके, तो अब आपको वोट देने की जरूरत क्या है? फिर आपने देखा डिलीवर किया, एक दो चीजों के अलावा, बाख्तियार होने के अलावा जो डिलीवर किया वो गवर्नर्स के हवाले से हो, वो सफारतकारी के हवाले से हो, वो बिजली की लोड शेडिंग के हवाले से हो, वो मईशत के हवाले से हो, वो चलो। पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दी के हवाले से, इनको ड्रेस किया, इसके बावजूद कि जितने बाख्तियार थे। चले, बहुत शुक्रिया जावेद लतीफ़ साहब, मेरा वक्त बिल्कुल ख़त्म है। बात इतनी सी है कि सूरत हाल ये है कि वो जो कहते हैं ना कि एक रीसेट बटन ऑन होने वाला है और इत्तलात यही है कि रीसेट बटन ऑन होगा और ख्वाजा आसिफ साहब इसको खुशाइंद करार दे रहे हैं, लेकिन राना सनाउल्लाह साहब का जो स्टेटमेंट है उस पर एक नई डिबेट होगी। प्रोग्राम से दीजिए नादिर मिर्ज़ा को इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।